24 नवंबर के इस सारे मामले में कसूरवार कौन है? गलती सिर्फ उसकी है जिसने निहत्ती अवाम के ऊपर गोलियां चलाई। दोनों में से किसी एक को गोली लगती तो क्या बनता है इस मुल्क में। इस वक्त तो अवाम लीड कर रही है, ऑनलाइन लीडरशिप नहीं होती। खान साहब की कोई कॉल फाइनल कॉल नहीं है। इस पार्टी के लिए ना मेरा घर एक दफा उजड़ा है, मैं तड़प के बैठ जाती हूँ। मैम, जो सब कुछ हुआ 24 नवंबर की फाइनल कॉल के बाद जो सारे मामला हुए, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि इस सारे मामले में कसूरवार कौन है? किसकी गलती थी ये जो सारा मामला पेश आया? जिसने गोली चलाई। गोली नहीं चलनी चाहिए थी निहत्ती अवाम के ऊपर, कभी भी, किसी सूरत भी नहीं। और आपके मुल्क का आइन और कानून आई एम सॉरी इसकी इजाज़त नहीं देता। अब अनफॉर्चुनेटली सिटिंग गवर्नमेंट, वो मुझे नहीं पता अब किसको मुर्द इल्ज़ाम ठहराएगी, बट ज़िम्मेदारी आयद होती है इस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर हैं और जो इंटीरियर मिनिस्टर, और फिर जो उनके सो कॉल्ड चैटर बॉक्स जो आके 5-5 मिनट के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके और जो अनाउंसमेंट्स कर रहे थे। आपको क्या लगता है कि बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर साहब को वहाँ से जाना चाहिए था? फर्ज करो वो ना जाते एक मिनट के लिए, दोनों में से किसी एक को गोली लगती तो क्या बनता है इस मुल्क में। इस वक्त हालात क्या होते? आपको लगता है उनको गोली लग सकती थी? किसको? जब अंधेरा है बेटा, अंधेरा है, अंधेरे में मैं और आप खड़े हैं, अंधाधुंध फायरिंग हो रही है, तो मुझे क्यों नहीं गोली लग सकती? इसलिए कि मैं मुसर्रत जमशेद चीमा और आपको लग जाएगी क्योंकि आप उर्दू पॉइंट के हो। ऐसे नहीं होता कि अगर आप KPK के इलेक्टेड CM को कुछ होता है तो फिर उसका जवाब दे कौन है? अच्छा, आपको मैम क्या लगता है कि खान साहब की गैर मौजूदगी में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फिल वक्त क़यादत है वो कॉम्प्रोमाइज़ की आदत है? मैं ये नहीं कहूँगी। अवाम की ये राय है, आपकी क्या राय है? अवाम की मेरा ये मानना है कि मैं जिस चीज़ पे, चूँकि मैं किसी के ऊपर इस वक्त वो नहीं कर सकती कमेंट, लेकिन मैं ये कहती हूँ कि ज़ुबान खल्क नकारा खुदा। अगर मेजॉरिटी वर्कर्स की, मेजॉरिटी अवाम की अगर किसी के ऊपर सवाल उठा रही है तो उसको चाहिए कि वो अपनी उन चीज़ों को ठीक करे, इस्लाह करे और एड्रेस करे। आपको क्या लगता है खान साहब की गैर मौजूदगी में कौन है बेस्ट जो लीड करे PTI को और जो अच्छे तरीके से कर सकता है आपकी नज़र में? देखिए, इस वक्त तो अवाम लीड कर रही है। आप किसी को इस काबिल नहीं समझती फिल वक्त? काबिल की बात नहीं है। काबिल तो देखो मैं कौन होती हूँ किसी को काबिल या नाकाबिल समझने वाली? इंसान अपने अमाल से साबित करता है। आप नाम ले सकती है? देखिए मेरी अर्ज सुनो ना, देखो मेरी अर्ज सुनो। लीडर वो होता है जो लीड करे, फ्रंट से। ऑनलाइन लीडरशिप नहीं होती। एक बात, लीडर वो होता है जिसने क़यादत करनी है, जिसने लीड करना है, ठीक है? तो इस वक्त तक आप खुद आगे अंदाजे लगा लें कि हो क्या रहा है और बन क्या रहा है। तो इस वक्त लीड तो अवाम कर रही है। 24 नवंबर की इमरान खान साहब की फाइनल कॉल में पंजाब की जितनी क़यादत थी या पंजाब नाकाम रहा, पंजाब ने मायूस किया। लीड करने वाले से भी ज़्यादा लीड करना ही नहीं होता। सम टाइम आगे जाके छितर खाना, गोली खाना ही ऑप्शन नहीं होती। स्ट्रेटजी उसको कहते हैं। स्ट्रेटजी कोई नहीं थी। पता है कि इधर पैनिक में आके वो जो तमाशे करते हैं, ठीक है, हमारी स्ट्रेटजी ये होनी ही नहीं चाहिए थी कि यहाँ से हम काफिलों की शक्ल में जाएंगे। आप कंटेनर को कैसे हाथों से हटाएंगे? फूंक मारेंगे? हम सुपरमैन तो नहीं है ना। उसका तरीका ये होना था कि छोटी छोटी टोलियों की शक्ल में रेलवे स्टेशन के थ्रू, बसों के थ्रू अपनी आइडेंटिटी शो किए बगैर लोग पहुँचते। क़यादत पहले पहुँचती, छुप के पहुँचती, और फिर अपने लोगों को मैक्सिमम नंबर वहाँ पे इकट्ठा करते और KPK के काफ़िले के साथ शामिल होते, वहीं से होके आते। स्ट्रेटजी वाज नॉट गुड। उसमें किसी की बदनीति मैं नहीं कहूँगी, शायद उन्होंने पता नहीं क्यों नहीं सोचा, समझ से बाहर है। और बाकी जहाँ तक पंजाब की अवाम है, बड़ी गजूर अवाम है। आप अभी भी PTI का हिस्सा है? मेरी पार्टी के साथ वाबस्तगी और लॉयल्टी है वो अनकंडीशनल है, किसी ओहदे, सीट और उसकी वजह से नहीं है। जब मैं मीनार पाकिस्तान पे पहुँची हूँ तो मेरे ऊपर तो कोई वो नहीं था कि मैंने पहुंचना है या मेरी अकाउंटेबिलिटी होनी है, मैंने रिज़ाइन करना है, मेरे पास ओहदा है, या मैंने कोई इलेक्शन लड़ा है, या मैंने किसी रिज़र्व के लिए अप्लाई किया है। नो, नथिंग। एज ए कारकुन एक पाकिस्तानी की हैसियत से गई, लेकिन उसकी कीमत भी अदा की, तो वो तो फिर होता है। अच्छा, मैं मुझे बताइएगा, बुशरा बीबी या हलीमा खान कौन बिलोंग करता है इमरान खान की आइडियोलॉजी से? बोथ। क्योंकि उसकी वजह ये है कि उनका कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है। फिर कॉन्फ्लिक्ट क्यों है दोनों में? नहीं है। अच्छा, सुन ले ना, बात सुनो। बाकी ये बेटा, ये तब इश्यूज होते हैं जब ज़ाती एजेंडा हो। दोनों का ज़ाती एजेंडा सेम हो गया। वो एक शख्सियत है जिसका नाम है वो बहनों का भाई और बीवी का शौहर, उसको बचाना इज़ देयर एजेंडा। जब एजेंडा सेम है तो इख्तलाफात क्या? और दोनों का इंटरेस्ट नहीं है पॉलिटिक्स में आने का। वो सिर्फ और सिर्फ उन्हें खान साहब की ज़िंदगी से गर्ज है। PTI का जो तर्जुमान है, जो इन्फॉर्मेशन को डील करता है, वो आके सीधी सीधी करे ना बात। खान साहब ने जो कहा है तो हलीमा बाजी को बात नहीं करनी पड़ेगी।
جب موقف انہیں آ کے رکھنا پڑتا ہے اور عہدہ آپ سنبھالیں، یہ کیا مذاق ہے؟ اس سے بڑی ناانصافی کیا ہے؟ ہمیں جب خان صاحب نے کوئی بھی ذمہ داری دی ہے، ہم نے اس کو نبھایا ہے، چاہے اس کی جو مرضی کاسٹ پے کی ہے، کاسٹ تو پے کرنی پڑتی ہے، آپ نہ لو، آپ سے نہیں ہوتا آپ چھوڑ دو. پی ٹی آئی میں آپس میں اتنے کانفلکٹ کیوں ہیں؟ حماد اظہر صاحب، اسلم اقبال صاحب، لاہور میں شیخ امتیاز صاحب، چودھری اصغر صاحب، مختلف آپ جتنے 100 دیکھیں گے ایک پورا سلسلہ چل رہا ہے. یہ کیوں اتنے کانفلکٹس آپس میں؟ پی ٹی آئی کو نون لیگ سے خطرہ نہیں ہے، اپنے لوگوں سے خطرہ ہے. بیٹا بڑی بدقسمتی ہے اور اٹس ویری انفارچونیٹ. پہلے تو یہ کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ میرا موقف لیں تو ہم یہ جب چیزیں دیکھتے ہیں نا، میں آپ کو اپنی فیلنگ بتا دیتی، بیکاز اب تو میں ورکر ہوں نا پارٹی کی، ایک ورکر کی حیثیت سے. اور جس ورکر نے قربانی دی ہے نا اور سیکریفائس کیا ہے اور وہ فکس ہوا ہے، اس کو دکھ زیادہ لگتا ہے. سم ٹائمز جب اس طرح کی فضول چیزوں کے اوپر آپس میں ان کی، جس کسی کی بھی، میں کسی ایک کا نام نہیں لیتی، ٹھیک ہے، جب یہ چیزیں آتی ہیں تو پھر ہمارا دل تھوڑا دکھتا ہے، دل چھوٹا ہوتا ہے ان کی یہ چھوٹی حرکتیں دیکھ کے، کہ ان لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ لوگ کیا کچھ قربان کر کے اس پارٹی کے لیے کس نے کیا قیمت قربانی دی ہے. اور یہ ان کو پڑی ہوئی ہے، جب ملے ہوئے عہدے تو انجوائے کرو، آپس میں کیوں ایک دوسرے کے گریبان اور پارٹی کو لیٹ ڈاؤن کرتے ہو؟ ورکر اور پبلک مایوس ہوتی ہے، اپسیٹ ہوتے ہیں. میں نے یہ 2 دفعہ جیل ایکسپیرینس کی ہے نا، کہ آپ جب جیل میں ہوتے ہیں اور جب آپ کی اپنی غلطی نہیں ہوتی، آپ کسی نظریے کسی مقصد کے تحت ہوتے ہیں، تو انسان کو بہت دکھ لگتا ہے، بہت دل دکھتا ہے. آپ کو پی ٹی آئی کی عادت کی وجہ سے رونا آیا؟ مجھے آیا ہے رونا، میں آپ کو صحیح بات بتاؤں. ہم نے اس پارٹی کے لیے نا، اگر میں اپنے گھر کی دیکھوں تو میرا گھر ایک دفعہ اجڑا ہے، ٹھیک ہے. میرے میاں کی ہیلتھ بڑی اچھی تھی، ان کی اوپن ہارٹ سرجری ہوگی. میرا ایک بیٹا اس وقت بالکل ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور میں اس کی ہیلتھ ایشوز کے جانتے بوجھتے ہوئے مجھے دوبارہ انفارچونیٹلی میں ریسٹ ہوئی. میں 42 ڈیز رہ کے آئی ہوں، اور جن کے بچے شہید ہو گئے ہیں. میرا تو خالی بیٹا میرے پاس ہے، وہ بیمار ہے خالی، تو میں تڑپ کے بیٹھ جاتی ہوں. تو اس لیے ان کو چاہیے کہ یہ اس طرح سے لوگوں کو اپسیٹ نہ کریں، آپس میں مت لڑیں. ایک چیز کو ذہن میں رکھے کہ انہیں خان نے عزت دی ہے، اس عزت کا مان رکھیں. عہدے اتنی عارضی چیزیں ہیں، یہ آج ہیں کل نہیں ہے، وقت سدا ایک جیسا نہیں رہتا، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد مجھے پھر دیکھو، خان صاحب کی قربانی کے آگے ہم سارے پاکستانیوں کی قربانی اتنی سی ہے، یاد رکھیں. کل ملا کے ہم ساروں کی قربانی خان کی قربانی کے برابر نہیں ہے. انہوں نے ان کی فیملی لائف کو ڈسکس کیا، انہیں ذلیل کیا، کرنے کی کوشش کی، کر نہیں سکے. ان کی بہنیں نان پولیٹیکل ہیں، انہوں نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا. وہ جب جاتی ہیں میرا دل روتا ہے، اور پھر ہمارے لوگ ان کے اوپر باتیں کرتے ہیں. خان صاحب کو بڑے اچھے سے جانتی ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے خان صاحب کی اب نیکسٹ موو کیا ہوگی آفٹر فائنل کال؟ خان صاحب کی کوئی کال فائنل کال نہیں ہے. اچھا، لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ، اور مے بی ان کی ہر کال ہی فائنل کال ہوتی. ہی از دیٹ کائنڈ آف مین. اس بندے کی ایک ہی لالچ ہے، خواہش ہے کہ میں نے اس ملک میں بہتری لانی ہے، ٹھیک کرنا ہے. تو اس کے ساتھ مل کے چیزوں کو ٹھیک کر لیں، اس میں مشکل کیا ہے؟ کب تک چیزیں ٹھیک ہوتی نظر آ رہی ہیں، یا ہوں گی یا نہیں ہوں گی؟ کیوں نہیں ہوں گی؟ آپ کو کیا لگتا ہے یہ ملک ایسے رہ سکتا ہے اور چل سکتا ہے جیسے ہو رہا ہے؟ چیزیں تو ٹھیک ہونی ہے، دیر تو یہ لوگ خود کر رہے ہیں نا. پاکستان کے ہر ادارے کو پاکستان کی عوام کی ضرورت ہے. عوام ہے تو سب بہارے ہیں نا، سب کی. تو بہتر ہے آپ اپنا مائنڈ تھوڑا سا چینج کر لیں اور عوام کی رضا کو سمجھ لیں، مان لیں کہ یہ اللہ کی رضا بھی ہے اس میں. تو آپ اس بندے کو انگیج کریں. انگیج کرنے کا مطلب کیا ہے؟ سیدھا ان کا مینڈیٹ ان کو واپس کریں. لیٹ ہم پرفارم اینڈ لیٹ ہم فیل. وہ تو ختم شد نہیں ہوا، ان کے مخالفین ایک ایک کر کے آج تباہ شد، ختم شد، اینڈ